चलिए स्टार्ट करिएगा बेटा। अच्छा बेटा जी चैप्टर नंबर 1 का जो पैराग्राफ नंबर 5 है बेटा जी, आज वो स्टार्ट करेंगे। और ये पेपर के लिहाज से बेटा इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, एक ही पढ़ सकेंगे। रीज़न ये है कि थोड़ा सा इसमें टेक्निकल चीज़ है और थोड़ा लेंथी है एज़ कम्पेयर टू पिछले पैराग्राफ के। और अगर हमें लगा कि ये पैराग्राफ हमें अंडरस्टैंड हो जाता है तो इंशाल्लाह पैराग्राफ नंबर 6 भी जो है वो स्टार्ट करेंगे। पहले 5 को देखते हैं। द पीरियड, वक्त को कहते हैं बेटा, ऑफ वेटिंग, इंतज़ार का, हैड कम टू अ क्लोज। कम टू अ क्लोज का मतलब है बेटा ख़त्म हो चुका, ख़त्म हो गया। अब यहाँ पर ये लाइन ख़त्म हुई है बेटा, फुल स्टॉप आ गया, तो हमारा तर्जुमा जो लाइन का बनेगा, द पीरियड ऑफ वेटिंग हैड कम टू अ क्लोज, इंतज़ार का वक्त ख़त्म हो चुका था। हिज हर्ट, आपका दिल, वाज ओवरफ्लोइंग, ओवरफ्लोइंग भर चुका था बेटे, या सरशार हो चुका था, या उमड़ आया था, या जो है आप कह सकते हैं भर जाना किसी चीज़ का बेटा जी। हिज हर्ट वाज ओवरफ्लोइंग विद प्रोफाउंड, प्रोफाउंड कहते हैं बेटा गहरी या गहरा, प्रोफाउंड कंपैशन, हमदर्दी के साथ, फॉर ह्यूमैनिटी, इंसानियत के लिए। His heart was overflowing with profound compassion for humanity. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इंसानियत के लिए गहरी हमदर्दी से छलक रहा था या भर आया था जी। He had a pressing urge, pressing urge, शदीद ख्वाहिश बेटा, pressing शदीद, urge ख्वाहिश। He had a pressing urge, आपकी शदीद ख्वाहिश थी, टू eradicate के किला कमा कर दूँ, किला कमा जड़ से उखाड़ देना, ख़त्म कर देना, तो किला कमा कर दूँ रॉन्ग बिलीव्स, गलत अकायद का, सोशल ईवल्स, समाजी बुराइयों का, एंड क्रूलिटी, जुल्म का, एंड इनजस्टिस और ना इंसाफ़ी का। He had a pressing urge to eradicate wrong beliefs, social evils, cruelty and injustice. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद ख्वाहिश थी कि मैं गलत अकायद, समाजी बुराइयों, जुल्म और नाइंसाफ़ी का किला कमा कर दूँ। The moment, वो लम्हा, had arrived, आ चुका था, when he was to be best honored with नबूवत, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से सरफराज किया जाना था। या यूँ कह सकते हैं आप बेटा, the moment had arrived when he was to be best honored with नबूवत, वो लम्हा आन पहुँचा था जब आप सल्लम नबूवत से सरशार होने वाले थे या सरफराज होने वाले थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ये वो फरिश्ते हैं जो नबी तक वही का पैगाम लेकर आया करते थे बेटा, या अल्लाह ताला का पैगाम नबी तक पहुंचाया करते थे। इनका ये मखसूस काम था बेटा कि अल्लाह के पैगाम को नबियों तक पहुंचाना बेटा जी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम केम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए, एंड कन्वेड, मैंने लाइन छोड़ दी शायद, वन डे, एक दिन, व्हेन ही वाज, वो थे, इन द केव ऑफ हिरा, गारे हिरा में, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए, एंड कन्वेड टू हिम, और आप तक पहुंचाया, द फॉलोइंग मैसेज, नीचे लिखा हुआ पैगाम, ऑफ अल्लाह अलमाइटी, अल्लाह कादरे मुतलिक का। वो पैगाम क्या है बेटा? इकरा, सूरत अलग, यानी कि उसकी पहली 5 आयात, जिसको अरबी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखा हुआ है यहाँ पे, रीड इन द नेम ऑफ द लॉर्ड, पढ़ो, रीड पढ़ो, इन द नेम ऑफ द लॉर्ड, अपने परवरदिगार के नाम से, हु क्रिएटेड, जिसने पैदा किया, क्रिएटेड मैन, जिसने इंसान को पैदा किया, यहाँ पर मैन इंसान के लिए आएगा बेटा जी, फ्रॉम अ क्लॉट ऑफ कंजील्ड ब्लड, खून के जमे हुए लोथड़े के साथ, रीड पढ़ो, एंड द लॉर्ड इज मोस्ट बॉन्टीफुल, कि तुम्हारा परवरदिगार बड़ा मेहरबान है, हु टॉट, जिसने सिखाया, द यूज़ ऑफ पेन, कलम के ज़रिए इल्म, एंड टॉट मैन, और इंसान को सिखाया, दैट विच ही न्यू नॉट, जो वो नहीं जानता था। करवाऊँ बेटा अगला पैराग्राफ।
جی پیراگراف نمبر 6 بھی لازمی آپ نے پیپر کے لیے کرنا ہے بیٹا جی. دا ریولیشن آف ڈیوائن میسج حکم ربانی. ڈیوائن میسج حکم ربانی یعنی اللہ کا حکم بیٹا. دا ریولیشن آف دا ڈیوائن میسج حکم ربانی کا سلسلہ وچ کنٹینیوڈ جس نے جاری رہنا تھا فار دا نیکسٹ 23 ایئرس اگلے 23 سالوں تک ہیڈ بگن وہ شروع ہو چکا. حکم ربانی کا سلسلہ جس نے اگلے 23 سال تک جاری رہنا تھا وہ شروع ہو چکا. اینڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹاٹ مین اور انسان کو سکھایا دیٹ وچ ہی نیو ناٹ جو وہ نہیں جانتا تھا. کرواؤں بیٹا اگلا پیراگراف. جی پیراگراف نمبر 6 بھی لازمی آپ نے پیپر کے لیے کرنا ہے بیٹا جی. دا ریولیشن آف ڈیوائن میسج حکم ربانی. ڈیوائن میسج حکم ربانی یعنی اللہ کا حکم بیٹا. دا ریولیشن آف دا ڈیوائن میسج حکم ربانی کا سلسلہ وچ کنٹینیوڈ جس نے جاری رہنا تھا فار دا نیکسٹ 23 ایئرس اگلے 23 سالوں تک ہیڈ بگن وہ شروع ہو چکا. حکم ربانی کا سلسلہ جس نے اگلے 23 سال تک جاری رہنا تھا وہ شروع ہو چکا. اینڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیڈ ارائزن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے. ارائز کی تھرڈ فارم ہے بیٹا ارائزن. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے ٹو پروکلیم اعلان کرنے کے لیے. کس کا اعلان کرنے کے لیے بیٹا؟ دا وننس آف اللہ کے ایک ہونے کا یعنی وحدانیت جس کو ہم کہتے ہیں. بریکٹ میں توحید لکھا ہوا ہے بیٹا جو آپ نے اسلامیات میں بھی پڑھا ہوا ہے, پاک اسٹڈی میں بھی ہم پڑھیں گے ابھی. وننس آف اللہ یعنی توحید, اللہ کی توحید کا. اینڈ دا یونٹی آف مین کائنڈ اور انسانیت کے اتحاد کا. اب جب اس کا با محاورہ ترجمہ کریں گے تو کیا بنے گا؟ حکم ربانی کا سلسلہ شروع ہو چکا جو اگلے 23 سال تک جاری رہنا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور انسانیت کے اتحاد کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے. ہز مشن آپ کا مقصد تھا واز ٹو ڈسٹرائے تباہ کر دینا دا نیکسس آف سپرسٹیشن وہم کو اگنورنس جہالت کو اینڈ ڈسبلیف کفر کو اینڈ سیٹ اپ اے نوبل کنسیپشن آف لائف اور زندگی کا ایک بہتر معیار قائم کرنا. اینڈ لیڈ مین کائنڈ اور انسانیت کی رہنمائی کرنا ٹو دا لائٹ آف فیتھ ایمان کی روشنی میں. اینڈ ڈیوائن بلیس اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف. تو پورا ترجمہ کیا بنے گا بیٹا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا کہ میں وہم, جہالت, کفر کو ختم کر دوں اور زندگی کا ایک معیار مقرر کروں یا بہتر معیار مقرر کروں اور انسانیت کو ایمان اور اللہ کی جو رحمت ہے اس کی طرف رہنمائی کروں. یہ 2 پیراگراف آپ نے لازمی کرنے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد نیکسٹ پیراگراف سٹارٹ کریں.